तो सुप्रीम कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में तरमीम को चैलेंज कर दिया गया है, क्या किसी पॉइंट पे पीटीआई भी ऐसा करने का इरादा रखती है? देखिए, ये किया जा सकता है, लेकिन मेरी नज़र में ये मामला अब सियासी मामला है और इसको सियासत के मैदान ही में हल होना होगा। लेकिन जो करना चाहें वो करें, हम किसी को मना नहीं करते। सियासत के मैदान में किस तरफ इशारा है? अली अमीन गंडापुर साहब ने आज कहा कि फिर एहतजाज होगा। इज दिस व्हाट पीटीआई इज प्लानिंग? यकीनन होगा। देखिए, क्यों ना हो, ये हमारा बुनियादी हक है। हम कमेटी तो नहीं खेलेंगे ना। अदालतों को तो आपने बंद कर दिया। अब ये आईनी बेंच जो है उसका इख्तियार होगा कि वो पिटिशनें सुने इस तमाम मामले के खिलाफ, और वही जज जो इस गलत और एक स्याह तरमीम की वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा बनेंगे, वही अपने वजूद का फैसला करेंगे। ये कैसे हो सकता है? तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं कानूनी, तमाम दरवाजे जो पार्लिमानी थे वो बंद कर दिए गए हैं। लोगों को अगवा करके ज़बरदस्ती एक अक्सरियत पैदा किया। आपने सुना ही होगा, जो मेंगल साहब के अगवाशुदा सेनेटर थे, उन्होंने जो आज बयान दिया। तो इस तरह की गई तरमीम जो है वो एक अवाम और रियासत के दरमियान जो एक रिश्ता होता है उसको ख़त्म करने का बायस बनती है, या उसमें एक बहुत बड़ी दरार बनने का बायस बनती है। तो इस दरार के बाद अवाम खुद फैसला करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ पीटीआई का मामला है, हरगिज़ नहीं। ये पूरे पाकिस्तान का मामला है, हर जी शऊर का मामला है, हर उस शख्स का मामला है जो शराफत चाहता है, जो आईनी अख्तार को बालादस्त देखना चाहता है। और आप देखेंगी कि ये मामला पीटीआई से बहुत आगे बढ़ जाएगा। ये हर माशरे की सतह में लोग निकलेंगे, आप निकलेंगी, वकला निकलेंगे, आपके दोस्त निकलेंगे। ये सियासी मामला रहा ही नहीं। बट हम ये भी जानते हैं कि बड़े अरसे से पीटीआई इन पर्टिकुलर, एंड पीटीआई मेजॉरिटी पार्टी है, ने बहुत दफ़ा कॉल्स दी हैं लोगों को रोड पर आने की। एक किस्म की फटीग भी नज़र आ रही है लोगों के अंदर, बार बार रोड पर आने के, कोर्जन की आप खुद बातें बताते हैं। इस माहौल में एक और स्ट्रीट एजिटेशन, आपके ख्याल से लोग उसके लिए तैयार हैं? देखिए, तैयार होते हैं लोग। एक मौका आता है तारीख में अक़वाम की जब मामला जो है तैयारी का मोहताज नहीं रहता। बांग्लादेश में तैयारी की वजह से लोग नहीं निकले थे, मिस्र में इसलिए नहीं हुआ था। तो वो मौका आएगा। मैं इसीलिए कह रहा हूँ ये पीटीआई का मामला नहीं है। ये पीटीआई की तैयारी और पीटीआई की हिकमत अमली अपनी जगह, ये मामला पूरी कौम का है और कौम इसका जवाब देगी। राजा साहब, आपने बहुत पीटीआई इन पर्टिकुलर, मौलाना फजल रहमान के दरमियान और पीटीआई के दरमियान दूरियां ख़त्म हुई, एक बड़ा इज्जत का पूरा मामला भी चला। आपने ट्वीट भी की उनके हवाले से, आप पे तनकीद हुई, आपने उसका भी जवाब दिया। जब फाइनली मौलाना फजल रहमान चले गए तरमीम के साथ, तो आपको मायूसी हुई या यू कुड अंडरस्टैंड हिज पोजीशन? नहीं, हमें अंदाज़ा था कि वो जो एक पैनल की बात है, उन्होंने शुरू में ही कह दिया था कि चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए पैनल का मैं हामी हूँ। पहले दिन ही जब हमारी उनसे मुलाकात हुई, मैं तो नहीं था उस मुलाकात में शामिल, लेकिन दीगर लोग थे, मैं बिल्कुल आखिर में चंद मुलाकातों में शामिल था। लेकिन उनका जो मौक़िफ़ था वो वाज़ेह था। हमें ये उम्मीद थी, ख्वाहिश थी कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की तरफ अगर जाते हैं, और हमने ये कहा तो उस तरह जाएं जैसे भारत में है, इंडिया में है, कि आप कोई कमीशन नहीं बनाते सवाबदीदी इख्तियार इस्तेमाल करने के लिए। जो 5-7 सीनियर मोस्ट होते हैं, जो भी वो हों, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन जाते हैं। यहाँ तो आपने एक कमीशन बना दिया, बिल्कुल आखिर में ये बात सामने आई, और इससे बिल्कुल हमें किसी भी लम्हे इत्तफाक नहीं था कि कमीशन हो जो हुकूमत को यह सवाब दे, क्योंकि अक्सरियत तो उसमें बहरहाल हुकूमत की होगी, कमीशन में भी और पार्लिमानी कमेटी में भी, कि वो अपनी मर्जी से तकर्रियां करें। और हुकूमत क्या है हम जानते हैं, आज हुकूमत की तारें कौन खींचता है, किसके हाथ में है। तो ये आपने मुकम्मल तौर पे अपने आईनी निज़ाम को, अपने अदालती निज़ाम को ताबे कर दिया। ये पाकिस्तान की तारीख का कल स्याह तरीन मेरी नज़र में दिन था, जब एक पार्लिमान ने खुद एक जबर के तहत अपने ही इख्तियारात जो थे और जो अदालत की आज़ादी थी उसको दफन किया। जो पीटीआई के मुंहरिफ अरकान हैं, उनके बारे में मुसलसल बड़े कॉन्फिडेंस से कहा जाता रहा कि वो सेफ हैं, खैबर पख्तूनख्वा में हैं। लेकिन जो आज मरवत साहब ने बात की है, आपके ख्याल से ये वजन वाली बात नहीं है कि जो लोग रिस्पॉन्सिबल थे उनके लिए, उनसे सवाल पूछा जाए कि कैसे ये आउट ऑफ एक्सेस हुए या किससे इनके राब्ते थे? उनसे सवाल नहीं पूछ रहे आप जो रिस्पॉन्सिबल थे?
نہیں دیکھیں کسی کو ہم نے گرفتار کر کے تو نہیں رکھا ہوا تھا نا. یہ ذی شعور عاقل بالغ لوگ ہیں, ان کو اتنا ہی کہا تھا کہ کسی محفوظ جگہ پر ہو. وہ اگر خود دندناتے نکل آئے باہر, لاہور کی گلیوں میں پھر رہے ہیں, شادیوں میں جا رہے ہیں, اسلام آباد میں گھوم پھر رہے ہیں, تو انہوں نے اغوا تو ہونا ہی تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم اغوا ہو گئے. تو ہم تو یہ کہتے ہیں آپ نے ترغیب دی کہ آؤ مجھے اغوا کرو, ہم اس اغوا کو نہیں مانتے. کچھ لوگ واقعتاً اغوا ہوئے, کچھ لوگوں پر واقعتاً جبر ہوا, لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے آ کر اپنے آپ کو پیش کیا اغوا کے لیے اور پھر اس طرف ہو گئے. تو بالکل یہ ہمیں بات نظر آتی ہے کہ کون کس طرف کھڑا تھا. تو اس میں ایک تاثر یہ بھی ہے کہ اصل میں کچھ لوگ کنونس ہو گئے یا ضمیر جاگ گیا, بٹ ایک انہوں نے کور اپ کے لیے کہا کہ ہم پہ بہت ظلم ہوا ہے. ایسے بھی کچھ ہوا ہے؟ کس چیز پہ ضمیر جاگ گیا؟ دیکھیں یہ فضول بات ہے. ضمیر جاگ گیا جو بی این پی مینگل کے جن سینیٹر صاحب نے ووٹ دیا اور آج کھڑے ہو کے میڈیا کے سامنے رو رہے تھے اور اپنی بپتا سنا رہے تھے کیسے انہیں اٹھایا گیا, ان کا ضمیر جاگا تھا. کیا بات کر رہی ہیں فریا؟ یہ ایسے نہیں ہوا. یہ ایک کالی ترمیم تھی اور ہر ایک کو نظر آ رہا تھا. ہمارے جو پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کے دوستی میں کہوں گا, وہ آنکھ نہیں ملا سکتے ہمارے ساتھ بیٹھ کر. اس لیے یہ نہ کہیں, ہر ایک کو پتا ہے کہ یہ کیا ہوا ہے. یہ ایک حملہ ہوا ہے عدلیہ پر, یہ ایک حملہ ہوا ہے آئین پاکستان پر. اس میں کسی کو کوئی شبہ نہیں ہے. سو نو, آئی تھنک ضمیر جاگنے سے میری مراد یہ تھی کہ اپیرنٹلی ولنگلی گئے ہیں لوگ, کچھ لوگ, سب کی بات نہیں ہو رہی, لیکن انہوں نے پھر ایک تاثر دیا کہ ہمارے پر بہت ظلم ہوا ہے. ایسا بھی ہوا ہے؟ نہیں دیکھیں ہو سکتا ہے کوئی پیسے لے کر گیا ہو, کوئی کسی اور لالچ میں گیا ہو, یہ بالکل ممکن ہے. اس کو آپ ولنگلی تو نہیں کہیں گی نا, اس کو ضمیر کا جاگنا تو نہیں کہیں گی. کسی کو اگر جو ہماری اطلاعات تھی 70-80 کروڑ سے شروع ہو کر اربوں تک بات کہی, تو اگر کوئی پیسے لے کر گیا اور کہا اچھا مجھے اب اغوا کر لینا, تو وہ اپنی جگہ بات ہے. لیکن لوگ ڈٹے رہے, کھڑے رہے, لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچایا گیا, ان کے پلازے گرائے گئے, ان کو کہا کہ آؤ, وہ نہیں آئے. اصل داستان ان لوگوں کی ہے اور یہ داستان ہم لکھیں گے. اور آپ نے کلیئرلی کہا کہ ان کو پارٹی اور پارلیمان دونوں سے نکالیں گے. شو کاز جاری کر دیا ہے ان کو؟ جی ابھی ہو رہا ہے. دیکھیں یہ پارٹی کا ایک اندرونی معاملہ ہے. کس کو ہم قانوناً پارلیمان سے نکال سکتے ہیں, کس کو ہم پارٹی سے نکال سکتے ہیں, جو کچھ ممکن ہوگا وہ ہم کریں گے. ظاہر ہے یہ ایک قانونی معاملہ بھی ہے, تکنیکی معاملہ بھی ہے, تو وہ ہم تمام جو قدم اٹھائے جا سکتے ہیں وہ اٹھائیں گے. سپریم کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ میں ترمیم کو چیلنج کر دیا گیا ہے. کیا کسی پوائنٹ پہ پی ٹی آئی بھی ایسا کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ دیکھیں یہ کیا جا سکتا ہے, لیکن میری نظر میں یہ معاملہ اب سیاسی معاملہ ہے اور اس کو سیاست کے میدان ہی میں حل ہونا ہوگا. لیکن جو کرنا چاہیں وہ کریں, ہم کسی کو منع نہیں کرتے. سیاست کے میدان میں کس طرف اشارہ ہے؟ علی امین گنڈا پور صاحب نے آج کہا کہ پھر احتجاج ہوگا. از دس واٹ پی ٹی آئی از پلاننگ؟ یقیناً ہوگا. دیکھیں کیوں نہ ہو, یہ ہمارا بنیادی حق ہے. ہم کمیٹی تو نہیں کھیلیں گے نا. عدالتوں کو تو آپ نے بند کر دیا. اب یہ آئینی بینچ جو ہے اس کا اختیار ہوگا کہ وہ پٹیشنیں سنے اس تمام معاملے کے خلاف, اور وہی جج جو اس غلط اور ایک سیاہ ترمیم کی وجہ سے کانسٹیٹیوشنل بینچ کا حصہ بنیں گے, وہی اپنے وجود کا فیصلہ کریں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟